बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपसे गुजारिश है कि वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर किया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और नई वीडियो बनाने को दिल करता है। रोहा के मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर को गिनने का हुक्म दिया। गिनने पर मालूम हुआ मुजाहिदीन की तादाद 313 है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर खुश हुए और फरमाया, ये वही तादाद है जो तालूत के साथियों की थी, जो इनके साथ नहर तक पहुँचे थे। तालूत बनी इसराइल के एक नेक मुजाहिद बादशाह थे। इनकी क़यादत में 313 मुसलमानों ने जालूत नामी काफर बादशाह की फ़ौज को शिकस्त दी थी। लश्कर में घोड़ों की तादाद सिर्फ 5 थी। ऊँट 70 के करीब थे, इसलिए एक एक ऊँट 3-3 या 4-4 आदमियों के हिस्से में दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में जो ऊँट आया, इसमें 2 और साथी भी शरीक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस ऊँट पर अपनी बारी के हिसाब से सवार होते और साथियों की बारी पर इन्हें सवार होने का हुक्म फरमाते। अगरचा वो अपनी बारी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देने की ख्वाहिश जाहिर करते। वो कहते, ए अल्लाह के रसूल, आप सवार रहें, हम पैदल चल लेंगे। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तुम दोनों पैदल चलने में मुझसे ज़्यादा मजबूत नहीं हो और ना मैं तुम्हारे मुकाबले में इसकी रहमत से बेनियाज हूँ, यानी मैं भी तुम दोनों की तरह अजर का ख्वाहिशमंद हूँ। रोहा के मुकाम पर एक ऊँट थक कर बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास से गुजरे तो पता चला ऊँट थक कर बैठ गया है और उठ नहीं रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ पानी लिया, इससे कुली वाला पानी ऊँट के गले के बर्तन में डाला और इसके मुंह में डाल दिया। ऊँट फौरन उठ खड़ा हुआ और फिर इस कदर तेज चला कि लश्कर के साथ जा मिला। इस पर थकावट के कोई आसार बाकी न रहे। सुबहान अल्लाह। इस गज़वे के मौके पर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को वो मदीना मुनव्वरा ही में ठहरने का हुक्म फरमाया। वजह इसकी ये थी कि इनकी ज़ौजा मोहतरमा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा बीमार थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, तुम्हें यहाँ ठहरने का भी अजर मिलेगा और जहाद करने का भी अजर मिलेगा। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में हज़रत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को अपना कायम मुकाम बनाया। तलहा बिन उबैद और सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हा को जासूसी की जिम्मेदारी सौंपी, ताकि ये दोनों लश्कर से आगे जाकर कुरैश के तजारती काफिले की खबर लाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मदीना मुनव्वरा से रवाना फरमा दिया था। रोहा के मुकाम से इस्लामी लश्कर आगे रवाना हुआ। अर्के तैयबा के मुकाम पर एक देहाती मिला। इससे दुश्मन के बारे में कुछ मालूम ना हो सका। अब लश्कर फिर आगे बढ़ा। इस तरह इस्लामी लश्कर ज़फ़रान की वादी तक पहुंच गया। इस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि कुरैश मक्का एक लश्कर लेकर अपने काफिले को बचाने के लिए मक्का से कूच कर चुके हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इत्तला मिलने पर तमाम लश्कर को एक जगह जमा फरमाया और इनसे मशवरा किया, क्योंकि मदीना मुनव्वरा से मुसलमान सिर्फ एक तजारती काफिले को रोकने के लिए रवाना हुए थे, किसी बाकायदा लश्कर के मुकाबले के लिए नहीं निकले थे। इस पर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने बारी बारी अपनी राय दी। हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, आपको अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है, इसके मुताबिक अमल फरमाइए, हम आपके साथ हैं। अल्लाह की कसम, हम इस तरह नहीं कहेंगे जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल ने कहा था कि आप और आपका रब जाकर लड़ लीजिए, हम तो यहीं बैठे हैं। बल्कि हम तो ये कहते हैं, हम आपके साथ हैं, हम आपके आगे पीछे और दाएं बाएं लड़ेंगे, आखिर दम तक लड़ेंगे। हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु की तकरीर सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से चमकने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे। हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हु को दुआ दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी तकारीर की। इनकी तकारीर के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सारी हज़रात की तरफ देखा, क्योंकि अभी तक इनमें से कोई खड़ा नहीं हुआ था। अब इंसारी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशारा समझ गए। चुनांचा हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु उठे, अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, शायद आपका इशारा हमारी तरफ है, तो अर्ज़ है कि हम ईमान ला चुके हैं, आपकी तस्दीक कर चुके हैं और गवाही दे चुके हैं। हम हर हाल में आपका हुक्म मानेंगे, फरमा बरदारी करेंगे।
ان کی تقریر سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر خوشی کے آثار ظاہر ہوئے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب اٹھو، کوچ کرو، تمہارے لیے خوشخبری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے کہ وہ ہمیں فتح دے گا۔ زعفران کی وادی سے روانہ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے مقام پر پہنچے۔ اس وقت تک قریشی لشکر بھی بدر کے قریب پہنچ چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو قریش کے لشکر کی خبریں معلوم کرنے کے لیے بھیجا۔ انہیں دو ماشکی، وہ قریشی لشکر کے ماشکی تھے۔ ان دونوں سے لشکر کے بارے میں کافی معلومات حاصل ہو جیں۔ انہوں نے لشکر میں شامل بڑے بڑے سرداروں کے نام بھی بتا دیے۔ اس پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، مکہ نے اپنا دل اور جگر نکال کر تمہارے مقابلے کے لیے بھیجے ہیں، یعنی آپ نے تمام معزز اور بڑے بڑے لوگ بھیج دیے ہیں۔ اس دوران ابو سفیان رضی اللہ عنہ قافلے کا راستہ بدل چکے تھے اور اس طرح ان کا قافلہ بچ گیا، جبکہ اس قافلے کو بچانے کے لیے جو لشکر آیا تھا اس سے اسلامی لشکر کا آمنا سامنا ہو گیا۔ ادھر ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ قافلہ تو اب بچ گیا ہے، اس لیے انہوں نے ابو جہل کو پیغام بھیجا کہ واپس مکہ کی طرف لوٹ چلو، کیونکہ ہم اسلامی لشکر سے بچ کر نکل آئے ہیں۔ لیکن ابو جہل نے واپس جانے سے انکار کر دیا۔ قریشی لشکر نے بدر کے مقام پر اس جگہ پڑاؤ ڈالا جس جگہ پانی نزدیک تھا۔ دوسری طرف اسلامی لشکر نے جس جگہ پڑاؤ ڈالا پانی وہاں سے فاصلے پر تھا۔ اس سے مسلمانوں کو پریشانی ہوئی۔ تب اللہ تعالیٰ نے وہاں بارش برسا دی اور ان کی پانی کی تکلیف رفع ہو گئی، جبکہ اسی بارش کی وجہ سے کافر پریشان ہوئے، وہ اپنے پڑاؤ سے نکلنے کے لیے قابل بھی نہ رہے۔ مطلب یہ کہ بارش مسلمانوں کے لیے رحمت اور کافروں کے لیے زحمت ثابت ہوئی۔ صبح ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا، لوگوں نماز کے لیے تیار ہو جاؤ۔ چنانچہ صبح کی نماز ادا کی گئی۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو خطبہ دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تمہیں ایسی بات کے لیے ابھارتا ہوں جس کے لیے تمہیں اللہ نے ابھارا ہے۔ تنگی اور سختی کے موقع پر صبر کرنے سے اللہ تعالیٰ تمام تکالیف سے بچا لیتا ہے اور تمام غموں سے نجات عطا فرماتا ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کو لے کر آگے بڑھے اور قریش سے پانی کے قریب پہنچ گئے۔ مقام بدر پر پانی کا چشمہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں رکتے دیکھ کر حضرت خباب رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، قیام کے لیے جگہ مناسب نہیں ہے، میں اس علاقے سے اچھی طرح واقف ہوں، آپ وہاں پڑاؤ ڈالیں جو دشمن کے پانی سے قریب ترین ہو، ہم وہاں ایک حوض بنا کر پانی اس میں جمع کر لیں گے، اس طرح ہمارے پاس پینے کا پانی ہوگا، ہم پانی کے دوسرے گڑھے اور چشمے پاٹ دیں گے، اس طرح دشمن کو پانی نہیں ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رائے کو بہت پسند فرمایا۔ ایک روایت کے مطابق اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام لائے اور بتایا کہ حضرت خباب رضی اللہ عنہ کی رائے بہت عمدہ ہے۔ اس رائے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کو لے کر آگے بڑھے اور اس چشمے پر آ گئے جو اس جگہ سے قریب ترین تھا جہاں قریش نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ مسلمانوں نے یہاں قیام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دوسرے گڑھے بھرنے کا حکم دیا۔